ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1764 में बंगाल पर कब्जा करने के बाद कैसे पूरे बर्रे सगीर को गुलामी के दौर में धकेला। इसकी लाश देखकर एक अंग्रेज अफसर ने कहा कि अब हिंदुस्तान हमारा है। और ईस्ट इंडिया कंपनी की तहलील कब और कैसे हुई, यही सब कुछ हमारी आज की वीडियो का मौजू है। 1773 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कलकत्ता को अपना कैपिटल बनाया और बर्रे सगीर में अपने पहले गवर्नर जनरल वारन हेस्टिंग्स को तैनात किया। यहीं से बर्रे सगीर में कंपनी के ऑफिशियल दौर का आगाज़ हुआ। उस दौर में बर्रे सगीर में अंग्रेज़ों के अलावा 3 बड़ी कुव्वतें थीं। मरहट्टे, जो कि बर्रे सगीर के अक्सर हिस्से पर काबिज़ थे, हैदराबाद दक्कन के निज़ाम, और जनूबी बर्रे सगीर में सल्तनत मैसूर, जिसके हुक्मरान टीपू सुल्तान के वालिद हैदर अली थे। हैदराबाद के निज़ाम तो मुकम्मल तौर पर अंग्रेज़ों की मुट्ठी में थे। दूसरी तरफ मरहट्टों और अंग्रेज़ों के दरमियान पहली एंग्लो मराठा वार के बाद, जो कि 1775 से 1782 के दरमियान अंग्रेज़ों और मरहट्टों के दरमियान लड़ी गई, 20 साल अमन मुआहदा हो गया और ये दोनों इत्तेहादी बन गए। अब सिर्फ़ और सिर्फ मैसूर की रियासत ही ऐसी बची थी जो कि अंग्रेज़ों की इस्तामारी कुव्वत के सामने सीना ताने खड़ी थी। 1767 से 1799 तक अंग्रेज़ों और रियासत मैसूर के दरमियान 4 बड़ी जंगें लड़ी गई। दूसरी एंग्लो मैसूर वार, जो कि 1780 से 1784 तक लड़ी गई, के दौरान पहली एंग्लो मैसूर वार में अंग्रेज़ों के छक्के छुड़ा देने वाले सुल्तान हैदर अली का कैंसर की वजह से इंतकाल हुआ और सल्तनत मैसूर की जिम्मेदारी इनके बेटे फतह अली टीपू के कंधों पर आ पड़ी, जिन्हें तारीख टीपू सुल्तान के नाम से जानती है। टीपू सुल्तान एक बेहतरीन जर्नेल होने के साथ साथ एक बेहतरीन हुक्मरान भी थे। आपने अपने दौर में कई फौजी, समाजी और माशी इस्लाहात की। टीपू सुल्तान के दौर में मैसूर बर्रे सगीर का खुशहाल तरीन खित्ता था और मैसूर के लोगों की फ़ीकस आमदनी बर्रे सगीर के बाकी लोगों से 5 गुना ज़्यादा थी। हैदर अली और टीपू सुल्तान बर्रे सगीर के वो वाहिद हुक्मरान थे जिन्होंने अंग्रेज़ों के बर्रे सगीर पर कब्ज़ा करने में सबसे ज़्यादा मज़ाहमत की और कदम ब कदम अंग्रेज़ों का मुकाबला किया। अब बात करते हैं सुल्तान को दरपेश चैलेंजेस की। सबसे पहले तो रियासत मैसूर का जोग्राफिया इंतहाई नासाजगार था। मशरिक़ और जनूब के कुछ इलाकों पर अंग्रेज़ काबिज़ थे। शुमाल मशरिक़ में निज़ाम, शुमाल मगरिब में मरहट्टे और मगरिब में ठाठे मारता समंदर था। ये तीनों ही टीपू सुल्तान के बदतरीन दुश्मन थे। सिर्फ यही नहीं बल्कि ये तीनों दुश्मन सुल्तान के ख़िलाफ़ मुत्तहिद भी थे। इस पर तुर्रा ये कि सुल्तान के वज़ीर आज़म मीर सादिक और कई अहम वज़ीर सुल्तान के दुश्मनों से साज़बाज़ कर चुके थे। ये यलगार इतनी शदीद थी कि सुल्तान अपनी तमाम तर सलाहियतों के बावजूद इसे टाल तो सकते थे मगर रोक नहीं सकते थे। लेकिन सुल्तान हार मानने वालों में से नहीं थे। इन्होंने मरते दम तक हर सतह पर अंग्रेज़ों का मुकाबला किया। अंग्रेज़ भी ये बात अच्छी तरह जानते थे कि टीपू के होते हुए वो बर्रे सगीर पर कब्ज़ा नहीं कर सकते। चुनांचे 1798 के आखिरी दिनों में अंग्रेज़ों ने सल्तनत मैसूर पर चौथी एंग्लो मैसूर वार मुसल्लत कर दी। अंग्रेज़ों और इनके इत्तेहादियों ने मैसूर पर चारों तरफ से शदीद हमला कर दिया। जंग शुरू होने से पहले ही सुल्तान के इर्द गिर्द मौजूद गद्दार अंग्रेज़ों से ये साज़बाज़ कर चुके थे कि वो अपनी ज़ेर कमान फ़ौज को अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ नहीं लड़वाएंगे। मज़ीद ये कि रियासत में मौजूद कई कलादारों ने अंग्रेज़ों को हल्की सी मज़ाहमत पर हथियार डालने का यकीन दिलाया। चुनांचे जंग के दौरान गद्दारों ने अपनी फ़ौज को कहीं भी जमकर लड़ने ना दिया। जहाँ दुश्मनों पर कारी ज़रब लगाई जा सकती थी वहाँ भी ना लगाई गई, जिससे सुल्तान की फ़ौज को शदीद नुकसान हुआ। एक मौके पर सुल्तान खुद फ़ौज की क़यादत करते हुए निकले और अंग्रेज़ जनरल हैरिस के छक्के छुड़ा दिए। लेकिन यहाँ भी सुल्तान के गद्दार अफसर बाज ना आए तो जानबूझकर सुल्तान के दस्तों को दुश्मन की तोपों की जद में ले आते, जिससे सुल्तान को शदीद नुकसान उठाना पड़ा। चुनांचे सुल्तान ने सरंगापट्टम के किले में किला बंद होकर लड़ने का फैसला किया। तो 4 मई 1799 को हिंदुस्तान पर गुलामी का वो सूरज तुलू हुआ जो कि अगले 150 साल तक ग़ुरूब न हुआ। सुल्तान को गद्दारों ने धोखे से किले से बाहर निकाला और किले का दरवाज़ा बंद कर दिया गया। सुल्तान के साथ सिर्फ चंद जांबाज रह गए थे।
سلطان نے انہی کے ساتھ انگریزوں سے آخری دفعہ دو ہاتھ کرنے کا فیصلہ کیا۔ چنانچہ دشمن فوج سے شدید جھڑپ شروع ہو گئی۔ سلطان کے جانباز ایک ایک کر کے شہید ہونے لگے۔ اس وقت دشمن کو یہ پتہ نہیں تھا کہ کشتوں کے پشتے لگا دینے والا یہ بہادر شخص ٹیپو سلطان ہے۔ سلطان کے جانبازوں میں سے ایک نے کہا کہ آپ ان کو بتائیں کہ آپ کون ہیں، یہ آپ کو کچھ نہیں کہیں گے اور آپ کو عزت دیں گے۔ اس وقت سلطان نے جو جملے کہے وہ تاریخ میں امر ہو گئے۔ سلطان نے کہا، شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے۔ شیر میسور تب تک لڑتا رہا جب تک وہ شہید نہیں ہو گیا۔ بعد ازاں سلطان کا شہید جسم دیکھ کر ایک انگریز افسر نے کہا، اب ہندوستان ہمارا ہے۔ چنانچہ سلطان کی شہادت کے صرف چند دہائیوں بعد ہی پورے بر صغیر پر انگریزوں کا مکمل طور پر قبضہ ہو چکا تھا۔ ٹیپو سلطان کے بعد انگریز مرہٹوں کی طرف متوجہ ہوئے اور تیسری اینگلو مراٹھا وار میں انگریزوں نے مرہٹوں کو فیصلہ کن شکست دی اور 1818 میں مرہٹا سلطنت کا بھی اختتام ہوا۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ 19ویں صدی کے شروعاتی سالوں میں ہی دلی کے تخت پر بیٹھا مغل شہنشاہ شاہ عالم ثانی انگریزوں کا وظیفہ خوار بن کے رہ گیا تھا۔ اس وقت عوام میں یہ جملہ مشہور تھا، سلطنت شاہ عالم از دلی تا پالم۔ پالم دلی کا مضافاتی علاقہ ہے، یعنی اس وقت مغل سلطنت صرف اور صرف دلی اور اس کے آس پاس کے علاقوں تک محدود ہو گئی تھی۔ اس وقت بر صغیر میں مغلوں کے کمزور ہونے اور مرہٹا سلطنت کے اختتام کے بعد درجنوں چھوٹی چھوٹی ریاستیں وجود میں آ چکی تھیں۔ انگریزوں نے سب پر براہ راست قبضہ نہیں کیا، بلکہ ایک اور طریقہ واردات اپنایا۔ وہ یہ کہ انگریزوں نے چھوٹی چھوٹی ریاستوں کے درمیان ایک اتحاد بنایا، اسے سبسڈری الائنس کا نام دیا گیا۔ اس اتحاد میں ریاستوں کو زبردستی بھی شامل کیا جاتا تھا۔ اس کی شرائط یہ تھی، ریاست کی اپنی فوج نہیں ہو سکتی، ریاست کسی بھی دوسری ریاست کے ساتھ آزادانہ طور پر تعلقات، جنگ یا کسی بھی قسم کا اور معاہدہ نہیں کر سکتی۔ ریاست کی حفاظت کے لیے انگریزوں کی فوج ریاست کے اندر ہی قیام کرے گی، اس کا تمام خرچہ ریاست برداشت کرے گی اور تاوان بھی ادا کرے گی۔ اگر ریاست واجبات ادا نہیں کر پائی تو اس کے کچھ علاقے پر قبضہ کر لیا جائے گا۔ یوں ظاہری طور پر راجے مہاراجے ریاست پہ حکومت کرتے تھے، لیکن در حقیقت حکومت انگریزوں کے ہاتھوں میں ہوتی تھی۔ اسی قسم کے اور بھی ہتھ کنڈے اپنا کر انگریز بر صغیر پر قابض ہوتے چلے گئے۔ 1849 میں انگریزوں نے پنجاب میں سکھ حکومت کا خاتمہ کر کے پنجاب پر بھی اپنا تسلط قائم کر لیا۔ اب درہ خیبر سے لے کر برما اور کشمیر سے لے کر کنوا کماری تک انگریزوں کا راج تھا۔ یہاں بر صغیر پر انگریزوں کا قبضہ مکمل ہوا۔ 1857 کی جنگ آزادی میں بر صغیر کے لوگوں نے انگریزوں سے جان چھڑانے کے لیے آخری دفعہ ہاتھ پاؤں مارے، لیکن ناکام رہے۔ اس کی بہت سی وجوہات بیان کی جاتی ہیں۔ پہلی یہ کہ ہندوستان کے اپنے لوگ ایک پلیٹ فارم پر نہیں تھے۔ آپ ملاحظہ کیجئے کہ 1857 کی جنگ آزادی میں بر صغیر کی 21 نوابی ریاستوں نے دھمکی، رشوت، لالچ یا ناعاقبت اندیشی کی وجہ سے انگریزوں کا ساتھ دیا تھا۔ دوسری بڑی وجہ یہ تھی کہ تمام حریت پسند آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کے جھنڈے تلے اکٹھے ہوئے تھے، لیکن بہادر شاہ ظفر اس وقت 82 سال کے ایک ناتواں بزرگ تھے، اور دوسرا وہ اتنی بڑی تحریک کی سربراہی کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے تھے۔ چنانچہ 1857 کی جنگ آزادی ناکام رہی۔ یہ ایک الگ داستان ہے کہ جنگ کے بعد کتنے لاکھ لوگوں کو چوکوں پر لٹکایا گیا اور کتنوں کو توپوں سے اڑایا گیا۔ بہرحال اس واقعے کے بعد اگست 1858 میں ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت کو ختم کر کے بر صغیر کو براہ راست برطانوی حکومت کے انڈر کر دیا گیا، کیونکہ اس وقت تک برطانیہ میں کمپنی کا امیج بہت خراب ہو چکا تھا۔ بالآخر 1874 میں تقریباً 350 سال کی لوٹ مار، غارت گری، سفاکیت، استعماریت اور ظلم و ستم کی درخشاں تاریخ رکھنے والی برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کو تحلیل کر دیا گیا۔ یہ تاریخ انسان کی واحد کمپنی ہے جس کے پاس اس قدر اختیار اور طاقت تھی۔ آپ صرف اس بات سے اندازہ لگائیں کہ 1803 میں جب بر صغیر میں کمپنی کا ستارہ عروج پر تھا تو بر صغیر میں اس کی پرائیویٹ آرمی کی تعداد تقریباً 2,60,000 تھی۔
اور صرف بر صغیر سے اس کی سالانہ آمدنی 2019 کے حساب سے 229.9 ملین پاؤنڈز تھی۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے برطانیہ کے بر صغیر پر احسانات کی۔